इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम कौन हैं? उनका हुलिया, उनका शजरा नसब और ज़हूर की निशानियाँ और उनका ज़हूर कब होगा। अरब की नाकाबंदियाँ और इसके अलावा मुख्तलिफ अकीदे जो मुख्तलिफ फ़िरके रखते हैं, इन सब के बारे में आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे। अहले सुन्नत के बेशतर मकातिब फ़िक्र और उलमा और अहले तशरीह के नज़दीक क़यामत से कबल इमाम मेहदी की आमद यकीनी समझी जाती है। ताहम अहले सुन्नत और अहले तशरीह में इस मौजू पर नज़रियाती इख्तलाफात हैं। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम अपने नए आने वाले साथियों से दरख्वास्त करते हैं कि हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद घंटी की अलामत को भी दबा दें। मुसलमानों के नज़दीक क़यामत से कबल हज़रत मेहदी की आमद यकीनी समझी जाती है। हज़रत मेहदी उम्मत में एक मुजद्दिद कामिल और एक आदिल का दर्जा रखते हैं। अहले सुन्नत के यहाँ मासूम ज़ात सिर्फ अम्बिया कराम की है। लक़ब की बात करें तो मेहदी का नाम मोहम्मद या अहमद है, जबकि मेहदी उनका नाम नहीं, लक़ब है। बमानी हदायत याफ्ता मुकम्मल बाअदब नाम के साथ लक़ब हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम है। शजरा नसब की बात की जाए तो हज़रत मेहदी हसनी सादात में से होंगे। उनका नाम नाबी मोहम्मद या अहमद और वालिद का नाम अब्दुल्ला होगा। अक्सर उलमा अहले सुन्नत हज़रत मोहम्मद बिन अब्दुल्ला अल महदी को हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बड़े बेटे हज़रत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की नस्ल सादात में से ज़हूर होने को मुस्तनद मानते हैं। अबू दाऊद और दीगर कुतब अहादीस की रवायात नीचे मुलाहिजा फरमाएं। अबू इसहाक कहते हैं, अली ने अपने साहबजादे हसन की तरफ देखकर फरमाया, मेरा बेटा जैसा कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके बारे में फरमाया, सरदार है। अनकरीब उसकी पुश्त से एक शख्स पैदा होगा जिसका नाम तुम्हारे नबी के नाम पर होगा। वो इखलाक व आदत में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुशाबिहा होगा, ज़ाहिरी शक्ल सूरत में आपके मुशाबिहा न होगा। फिर अली ने ज़मीन को अदल व इंसाफ से भर देने का वाक़या बयान फरमाया। मेहदी वालिद की तरफ से हसन की औलाद से और वालिदा की तरफ से हुसैन की औलाद में से होंगे। अल्लामा सैयद बरजंजनी लिखते हैं, मुझे उनकी वालिदा के नाम के बारे में कोई सही रिवायत नहीं मिली। अलबत्ता बाज़ हज़रात ने वालिदा का नाम आमना तहरीर किया है। उम्मे सलेमा फरमाती हैं कि मैंने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना, मेहदी मेरे ख़ानदान में से फ़ातिमा की औलाद से होंगे। हज़रत मेहदी का हुलिया और सिफ़ात देखें तो अबू सईद हज़री फरमाते हैं कि रसूल करीम ने फरमाया, हज़रत मेहदी मेरी औलाद में से होंगे, रोशन और कुशादा पेशानी और ऊंची नाक वाले। वो रूए ज़मीन को अदल व इंसाफ से भर देंगे। जिस तरह वो जुल्म व सितम से भरी हुई थी, वो 7 बरस तक ज़मीन पर बरसरे इक़्तिदार रहेंगे। यानी उम्मत को उनके दौर में जिन अमूर की ज़रूरत होगी और जो चीज़ें उनकी कामयाबी और बरतरी के लिए ज़रूरी होंगी, वो पूरी रूए ज़मीन के मुसलमान बेतहाशा कुर्बानियाँ देने के बावजूद महज इन चंद चीज़ों के ना होने की वजह से कामयाब ना हो रहे होंगे। हज़रत मेहदी को कुदरती तौर पर उनका इदराक होगा और उन कोताहियों की तलाफी और इन चंद मतलूबा सिफात को बआसानी अपनाकर उम्मत के लिए मिसाली किरदार अदा करेंगे। चंद सालों में वो सब कुछ कर लेंगे जो सदियों से मुसलमानों से बनना पड़ रहा होगा। वो पहले से पैदा नहीं हुए हैं, आम इंसानों की तरह पैदा होंगे। 40 साल की उम्र में उम्मत मुसलिमा उनको अपना कायद बनाएगी। उनके हाथ पर बैठ करके कुफर के बर्पा करदा मजालिम के खिलाफ वो अजीम जहाद शुरू करेगी, जिसका अख्ताम आलमी खिलाफत इस्लामी के क़याम पर होगा। हज़रत मेहदी का हाजिराना तारुफ यूँ है, दावाए महदूयत और हकीकी महदूयत में आग और पानी का तजाद है। हसनी सादात और महदूयत एक रूहानी मनसब है। एक मशहूर मकूला है, तसव्वुफ के मैदान में मदई की सज़ा फांसी है। हसनी सादात को ज़हूर मेहदी का इनाम मिला ही इसलिए है कि वो अपने जायज़ दावे और हक से दस्तबरदार हो गए थे। सच्चे हज़रत मेहदी की अलामत कुछ इस तरह है कि अली बिन अबी तालिब से रिवायत मनकूल है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेहदी हम अहले बैत में से होंगे। अल्लाह ताला एक ही रात में उनको ये सलाहियत अता फरमा देगा। इस हदीस की शरह में शेख अब्दुल गनी दहलवी फरमाते हैं, यानी अल्लाह ताला एक ही रात में अचानक उनको अमारत और खिलाफत की ये नसीहत अता फरमा देगा। अल्लामा इब्ने कसीर इस हदीस की शरह में फरमाते हैं, अल्लाह ताला अपने खसूसी फ़ज़ल और तौफीक से सरफराज फरमाकर पहले उन्हें हकीकत का इल्हाम करेंगे और इस मुकाम से आशना करेंगे जिससे वो पहले नावाकिफ़ थे। आप जो सुनने वाले अहबाब हैं, ये बताएं कि क्या आप चाहेंगे कि आप
امام مہدی علیہ السلام کے ظہور تک زندہ رہیں، ان کو دیکھیں اور ان لوگوں میں شامل ہوں جو ان کی حمایت کرنے والے ہوں گے۔ اور احباب میں سے کون ایسے ہیں جن کو ان علامات کا پہلے سے علم تھا؟ آپ کو ایک اور بات بتاتے چلیں کہ یہ احادیث جن میں امام مہدی کے ظہور کا بتایا گیا ہے یہ سچ ہیں۔ جو بھی امام مہدی کے ظہور کا انکاری ہے وہ حقیقت میں کفر کرنے والا ہے اور کافر کہلائے گا۔ مولانا بدر عالم میرٹھی فرماتے ہیں ایک عمیق حقیقت اس سے حل ہو جاتی ہے، اور وہ یہ ہے کہ یہاں پر بعض ضعیف الایمان قلوب میں یہ سوال اٹھ سکتا ہے کہ جب حضرت مہدی ایسی کھلی ہوئی شہرت رکھتے ہیں تو پھر ان کا انکار تعارف عوام و خواص میں کیسے مخفی رہ سکتا ہے؟ اس لیے مصائب و آلام کے وقت ان کے ظہور کا انتظار معقول معلوم نہیں ہوتا، لیکن اس لفظ نے یہ حل کر دیا کہ یہ صفات خواہ کتنے ہی اشخاص کیوں نہ ہوں لیکن ان کے وہ باطنی تصرفات اور روحانیت مشیت الہیہ کے ماتحت اوجھل رکھی جائیں گی، یہاں تک کہ جب ان کا ظہور کا وقت قریب آئے گا تو ایک ہی شب میں ان کے اندر ان تمام خصوصیات کو منظر عام پر لے آیا جائے گا۔ گویا یہ بھی ایک کرشمہ قدرت کا ہوگا کہ ان کے ظہور کے وقت سے قبل کوئی شخصیت ان کو پہچان نہ سکے گی، اور جب وقت آئے گا تو قدرت الہیہ شب بھر میں وہ تمام صلاحیتیں ان میں پیدا کر دے گی جن کے بعد ان کا مہدی ہونا خود ان پر اور تمام دنیا پر بھی منکشف ہو جائے گا۔ درج بالا حدیث اور اقوال کی روشنی میں یہ باتیں واضح ہوتی ہیں۔ حضرت مہدی اس وقت پردہ غیب میں ہیں۔ جھوٹے مہدی کی سب سے بڑی نشانی یہی ہے کہ وہ خود مہدی ہونے کا دعویٰ کرے۔ حضرت مہدی کو بڑی صلاحیتیں اللہ تعالیٰ اسی ایک رات کو عنایت کرے گا۔ حضرت مہدی کا ظہور کے حوالے سے بات کریں تو حضرت مہدی کا ظہور ایک ایسے وقت میں ہوگا جب امت کو شدید مشکلات دوچار ہوں گی اور ہر طرف مسلمانوں پر عرصہ حیات تنگ کیا جا چکا ہوگا۔ چنانچہ ان کے ظہور کے وقت کی علامات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی ہیں۔ جابر بن عبداللہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ وقت قریب ہے جب عراق والوں کے پاس روپے اور غلہ آنے پر پابندی لگا دی جائے گی۔ ان سے پوچھا گیا کہ یہ پابندی کس کی جانب سے ہوگی تو انہوں نے فرمایا اجمیوں غیر عرب کی جانب سے۔ پھر کچھ دیر خاموش رہنے کے بعد کہا وہ وقت قریب ہے جب اہل شام پر بھی یہ پابندی لگا دی جائے گی۔ پوچھا گیا کہ یہ رکاوٹ کس کی جانب سے ہوگی؟ فرمایا اہل روم مغرب والوں کی جانب سے۔ پھر فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ میری امت میں ایک خلیفہ ہوگا جو لوگوں کو مال لپ بھر بھر کر دے گا اور شمار نہیں کرے گا۔ نیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کے قبضے میں میری جان ہے یقیناً اسلام اپنی پہلی حالت کی طرف لوٹے گا جس طرح کے ابتدائے مدینہ سے ہوئی تھی، حتیٰ کہ ایمان صرف مدینے میں رہ جائے گا۔ پھر آپ نے فرمایا کہ مدینے سے جب بھی کوئی بے رغبتی کی بنا پر نکل جائے گا تو اللہ اس سے بہتر کو وہاں آباد کر دے گا۔ کچھ لوگ سنیں گے کہ فلاں جگہ پر ارزنی اور باغ اور زراعت کی فراوانی ہے تو مدینہ چھوڑ کر وہاں چلے جائیں گے، حالانکہ ان کے واسطے مدینہ ہی بہتر تھا کہ وہ اس بات کو جانتے نہیں۔ ابو صالح تابعی نے ابو ہریرہ سے روایت کیا مصر پر بھی پابندیاں لگائی جائیں گی۔ عرب کی بحری ناکہ بندی کے بارے میں حضرت کعب سے روایت ہے، انہوں نے فرمایا مشرقی سمندر دور ہو جائے گا اور اس میں کوئی کشتی بھی نہ چل سکے گی، چنانچہ ایک بستی والے دوسری بستی میں نہ جا پائیں گے، اور یہ جنگ عظیم کے وقت میں ہوگا اور جنگ عظیم حضرت مہدی کے وقت میں ہوگی۔ مشرقی سمندر سے یہاں بحر عرب مراد ہے۔ دور ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اس تک پہنچنا دشوار ہو جائے گا جس کی وجہ سے وہاں آمد و رفت بند ہو جائے گی۔ ہم امید کرتے ہیں آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔